बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और एक नई जंग शुरू हो गई है और ये जंग अमेरिका के अंदर ही शुरू हुई है। डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं उन्होंने काम का बाकायदा आगाज़ कर दिया है, क्योंकि उन्हें नज़र आ रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ मुआवजा हो जाएगा और उसके लिए सबूत भी फराहम करना है। ये ख़बर इंटेलिजेंस एजेंसीज के हवाले से CNN की शाया करदा है, जो कि ऑफिशियल बयान के बिल्कुल उलट है। ऑफिशियल बयान क्या है कि हमने ईरान की तमाम फ़ज़ाइया ख़त्म कर दी, हमने ईरान के तमाम बहरिया ख़त्म कर दी, हमने ईरान की तमाम मिसाइल सिटीज़ को ख़त्म कर दिया और हमने ईरान की ड्रोन्स फैक्ट्री को ख़त्म कर दिया। लेकिन CNN की रिपोर्ट, जो कि RT ने भी शाया की है, उसमें ये बात बताई गई है कि इंटेलिजेंस एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप सच नहीं बोल रहे हैं। अगर सच नहीं बोल रहे हैं तो समझे झूठ बोल रहे हैं। उनका कहना है कि सिर्फ अभी तक लॉन्चिंग सिस्टम हाफ के करीब, यानी आधे लॉन्चिंग सिस्टम ज़ाया किए जा सके हैं ईरान के, बाकी आधे महफूज हैं। और अगर मिसाइल्स की और ड्रोन्स की बात की जाए तो उनका 1/3 ज़ख़ीरा अभी तक मौजूद है। आप सबको याद होगा कि मैं बार बार कहता हूँ कि 25 साल में 5 साल की जंग की तैयारी कर रखी है और अब इस जंग को लंबा करना ईरान की पॉलिसी है, अमेरिका की नहीं। अमेरिका यहाँ से 2-1 रोज़ में जाना चाहता है। वो चाहता है कि कल का जाता आज चला जाए, जो 2 हफ्तों में होना है वो आज हो जाए और वो जान छुड़ा कर यहाँ से निकल जाए। लेकिन अब कंबल उसको छोड़ नहीं रहा है। ये वो वजह है जिसकी वजह से जो है कि अभी तक ईरान की वो पावर जो वो ख़त्म करना चाहता था ख़त्म नहीं हुई है। ये बैन वैसा ही है जैसे जंग मई में किया गया था। कहा गया था कि उसकी तमाम न्यूक्लियर पावर जो है ख़त्म कर दी गई। अब जंग शुरू की गई 28 फरवरी को और कहा गया कि उसकी न्यूक्लियर साइट्स तबाह कर दी गई। लेकिन इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने क्या बयान दिया? रोते हुए ये बयान दिया कि उसकी न्यूक्लियर तमाम की तमाम इंस्टॉलेशन या उसका अफजुर्दा करदा यूरेनियम जो है इतनी गहराई में मौजूद है कि उसको निकालना मुमकिन नहीं है। हाँ, कभी ऊपर आया तो देख लेंगे। फिर ये बयान दिया कि आबना हरमज़ मेरे जाने से खुल जाएगी, या फिर बरतानिया और फ्रांस आकर इसको खोल लें। ये भी उसकी शिकस्त है। एक जहाज़ गिरता है F-35, दूसरा गिरता है, पायलट गिरफ्तार हो जाता है। आज खबर आ गई है इसकी भी कि पायलट भी उनका गिरा और गिरफ्तार हुआ। ये तस्नीम न्यूज़ ने जो है ये खबर दे दी है। इसका मतलब ये हुआ कि CNN की ये रिपोर्ट कि इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो ये कह रही हैं कि ईरान की ज़्यादातर मिसाइल जो हैं अभी तक महफूज हैं। ईरान बड़े प्यारे अंदाज से और बड़े मीठे और धीमे अंदाज से खेला है इस सारी गेम के अंदर। उनको पहले इसके इंटरसेप्टर्स ख़त्म कराए हैं अपने ड्रोन्स भेजकर। अब ड्रोन्स भेजकर इनके जहाज़ों को बहुत बुलंदी से नीचे अपने मिसाइलों तक ला रहा है और फिर उनको निशाना बना रहा है। ये उसकी एक ऐसी पॉलिसी है जो आने वाले वक्त में मज़ीद तबाही का, अमेरिका के लिए मज़ीद तबाही का बायस बनेगी। और इस तबाही का आपने रिज़ल्ट देख लिया F-35 की सूरत में भी, और ये रिज़ल्ट देख लिया उसके ऑयल टैंकर्स की सूरत में भी। ईरान किसी तौर इस जंग को इस मरहले पर ख़त्म नहीं करना चाहता है। ईरान जिस मरहले पर ख़त्म करेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अब से चंद हफ्तों के बाद ईरान इस बात को तस्लीम कर लेगा कि मुज़ाकरात हों, लेकिन उसमें आबना हरमज़ को निकाल दिया जाए जिस पर इसका इस वक्त कब्ज़ा है। और जो जहाज़ गुजरेगा वो उसको उसका टैक्स देकर जाएगा, जो कि उसने $20,000 मुकर्रर कर रखा है। $20,000 दो, अपना जहाज़ ले जाओ। लेकिन ये $20,000 सिर्फ एक तरफ़ा किराया नहीं है, 2 तरफ़ा भी $20,000 वसूल किए जाएंगे। क्या? जो भी खाने पीने का सामान, अद्वियात और अशिया ज़रूरिया जो हैं वो दुबई की तरफ जाएंगी या मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, कुवैत की तरफ जाएंगी आबना हरमज़ से गुज़र कर, उनसे भी $20,000 पर वेसल जो है लिया जाएगा, जिससे महंगाई का एक नया तूफ़ान जो है आपको मिडल ईस्ट में नज़र आएगा। CNN की ये रिपोर्ट इंतहाई ख़तरनाक है कि अभी तक ईरान का सिर्फ 1/3 मिसाइल जो हैं इस्तेमाल हुए। और मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि ईरान अपनी सारी फोर्स का इस्तेमाल ही नहीं कर रहा। जब ये कहा गया था कि ईरान की ताकत ख़त्म हो गई है, मिसाइल और ड्रोन्स के आने की तादाद कम हुई है। अगर आप वो मेरा अदील साहब के साथ व्लॉग था
نکال کر دیکھ لیجئے، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ انہوں نے اپنا پالیسی کو تبدیل کیا ہے۔ اب وہ ٹارگیٹڈ ہٹ کریں گے، بہت زیادہ میزائلز کی بچھار نہیں کریں گے، کیونکہ وہ اپنی فورس کو اگلے آنے والے کئی ماہ تک کے لیے بچانا چاہتے ہیں۔ اور یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ CNN کی رپورٹ ہے، خود ایران کی کیا رپورٹ ہے کہ اس کا بڑا ذخیرہ جو ہے اسلحے کا وہ محفوظ ہے، اس کا بڑا ذخیرہ آئل کا محفوظ ہے، آبنہ ہرمز اس کے پاس ہے، اور اس کی میزائل بوٹس جن کی تعداد 300 تھی، اس میں صرف 25 یا 30 کے قریب کی امریکہ نے کہا کہ ہم نے تباہ کر دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 250 سے اوپر یہ میزائل بوٹس آج بھی محفوظ ہیں۔ ایران 25 سال سے جس چیز کی تیاری کر رہا تھا، وہ لمحہ جب آیا تو انہوں نے اس پر میرا خیال ہے کہا ہوگا کہ اب تو بچ کے واپس نہیں جائے گا، اور امریکہ اب یہاں سے واپس بچ کر نہیں جائے گا، کچھ دے کر ہی جائے گا۔ کیا دے کر جائے گا یہ بعد میں بتاؤں گا، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ ایران کی طاقت ابھی تک محفوظ ہے۔ CNN کی یہ رپورٹ، یاد رکھیے CNN کا ایک طرح کا سرکاری ادارہ ہے۔ میں نے ایک طرح کا اس لیے کہا کہ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ وہاں پر شاید اس طرح کی پابندیاں میڈیا پر نہیں ہیں اور میڈیا کو کنٹرول کیا جاتا ہے، لیکن جب ایسی رپورٹس ہیں جو کہ CNN جیسا ادارہ دے تو آپ سمجھ جائیں کہ امریکہ کے اندر اس وقت ایک کولڈ وار جو ہے ہاٹ وار میں شروع ہو گئی ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیز ایک طرف آ کے کھڑی ہو گئی ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ پیٹ ہیکسٹ یہ ایک طرف آ کر کھڑے ہو گئے ہیں، اور اب ان کی شامت آنے والی ہے، یعنی ان کی شامت آنے والی ہے جب انٹیلیجنس ایجنسیز یہ رپورٹ سبمٹ کریں گی کہ انہوں نے ایران پر بہت زیادہ جھوٹ بولا، ایران کوئی نیوکلیئر پروگرام جو تھا اس کے تحت وار ہیڈ نہیں بنا رہا تھا، ایران پر غلط الزام لگا کہ اس نے اپنے لوگوں کو قتل کیا۔ ان تمام الزامات کے تحت صرف اسرائیل کے کہنے پر حملہ کر دیا گیا، اور اس حملے کے نتیجے میں سینکڑوں جو ہیں زخمی اور ہلاک ہوئے امریکنز، اور تباہ ہوئے جرالڈ فورڈ، ابراہم لنکن، یہ تمام جہاز تباہ ہوئے۔ F-35 کا جو ہے اسٹیل ٹیکنالوجی وہ بھی ہیک ہو گئی، اور بہت سارے ڈرونز جو ہیں وہ تباہ ہوئے۔ F-15 گیا، F-18 گیا، F-16 گئے۔ تو امریکہ کا کون سا جہاز اور کون سا عسکری ایسٹ ہے جس کو ایران نے اس وقت تک تباہ نہیں کیا؟ اور اگر اسرائیل کی بات کی جائے تو کنٹرولڈ میڈیا تو وہاں پر بھی ہے جو ابھی تک وہاں کی تباہی کی داستانیں، چاہے وہ لیبنان سرحد پہ ہیں، چاہے وہ اسرائیل کے اندر تل ابیب میں گرنے والے میزائلز کی ہیں، پوری رپورٹنگ نہیں ہے۔ لوگوں کو منع کر دیا گیا ہے کہ وہ فوٹیجز نہ بنائیں، ایون دبئی میں تو باقاعدہ سزائیں بھی دینا شروع کر دی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود خبریں باہر آتی ہیں۔ اب یہ CNN والی رپورٹ جو ہے یہ بات صاف کر رہی ہے کہ اب نئی جنگ شروع ہوگی۔ آپ اگلے 2 ہفتوں میں ایک چیز بڑا اس پر جائزہ لیجئے گا یا اس پر توجہ رکھیے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مختلف اخبارات میں انٹیلیجنس ایجنسیز رپورٹ چلانا شروع کریں گی۔ ابھی تو جنرل گیا ہے، اٹارنی جنرل گئی ہے، اور CNN کی یہ رپورٹ سامنے آئی ہے۔ اب باقی اخبارات میں بھی آہستہ آہستہ جرنلسٹ صحیح رپورٹنگ جو ہے وہ شروع کریں گے، اور پھر آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ پر بڑھتے ہوئے دباؤ کا احساس ہوگا۔ ایک چیز اور آپ کو بتاتا جاؤں، بائیڈن کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہتے تھے کہ یہ عمر سیدھا ہے، چل نہیں سکتا، اس لیے اس کو امریکہ کا صدر ہونے کی کوئی جو ہے ضرورت نہیں ہے، اور نہ یہ امریکہ کو چلا سکتا ہے۔ آج کے دن جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، سب سے زیادہ ڈسکشن میں ڈونلڈ ٹرمپ کی عمر ہے کہ یہ بوڑھا ہو گیا ہے، سٹھیایا گیا ہے، اور اس کا سٹھیا جانا جو ہے امریکہ کو تباہی کے دہانے پر لے کے جا رہا ہے۔ مختلف مفکرین اس پر تبصرہ کر رہے ہیں۔ میں نے آپ سے کہا آنے والے چند دنوں میں آپ ایسی رپورٹس کو، جیسی CNN اور RT کی رپورٹ ہے، ایسی رپورٹس کو تسلسل کے ساتھ چھپتا ہوا، اور پھر اس بدماش ڈونلڈ ٹرمپ کو زمین بوس ہوتا ہوا اپنی ان 2 آنکھوں سے دیکھیں گے۔ غرور کا سر نیچا، لیکن کتنا نیچا یہ اب ایران ڈونلڈ ٹرمپ کو نیچے جھکا کر بتائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔